अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं वकास। आप देख रहे हैं सखीजा टीवी। कुछ वायरल बीमारियों की वैक्सीन और एंटीवायरल दवाएं इन इन्फेक्शन को फैलने से रोकती हैं और बीमार लोगों को सेहतयाब होने में मदद करती हैं। लेकिन साइंस वायरस के खिलाफ जंग जीतने से कासिर है। हालिया दिहाइयों में कई वायरस जानवरों से इंसानों में मुंतकिल हो चुकी हैं। मगरबी अफ्रीका में 2014 से 2016 में इबोला की वबा फैल जाने वाली वायरल ने 90% अफराद को हलाक कर दिया था। कुछ कोरोना वायरस जैसे इस वक्त पूरी दुनिया में फैलते हुए नोवेल कोरोना वायरस में अमवात की शरह कम है, लेकिन फिर भी अवामी सेहत को शदीद खतरा लाहक है, क्योंकि हमारे पास इनका मुकाबला करने के लिए अभी तक ज़राए नहीं है। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ऐसे कातिल वायरस के बारे में जिन्होंने इंसानों को बड़ी तादाद में नुकसान पहुंचाया है। नंबर 1, मारबर्ग वायरस। साइंसदानों ने 1967 में मारबर्ग वायरस की निशानदेही की थी, जब जर्मनी में लैब के वर्कर्स में एक छोटी वबा फैल गई थी जो युगांडा से दरामदशुदा मुतासरा बंदरों से फैली थी। मारबर्ग वायरस एबोला की तरह ही है। ये दोनों हेमरजिक बुखार का सबब बन सकते हैं। इस बीमारी में मुतासरा अफराद को पूरे जिस्म में तेज बुखार और खून बह जाता है, जो सदमे, एज़ा की खराबी और मौत का बायस बन सकता है। WHO के मुताबिक जब ये वबा पहली बार फैली तो इसमें अमवात की शरह 25% थी, लेकिन 1998 से 2000 में कांगो में होने वाले इस वबा में अमवात की शरह 80% से भी ज़्यादा थी। नंबर 2, इबोला वायरस। 1976 में सूडान और कांगो में इंसानों में सबसे पहला मारूफ इबोला फैला था, जो खून या जिस्म के दीगर रबूतात या मुतासरा अफराद या जानवर के टिश्यू के ज़रिए या राब्ते के ज़रिए फैला था। इबोला वायरस की अलामत अचानक हो सकती हैं, जिसमें बुखार, थकावट, पट्ठों में दर्द, सर दर्द, गले में खराश, उल्टी, डायरिया, गुर्दे और जिगर की खराबी और इंटरनल और एक्सटर्नल ब्लीडिंग जैसे अलामत हो सकती हैं। WHO के मुताबिक इस वबा से होने वाली अमवात की शरह 50% तक है और सूडान में ये 71% तक है। नंबर 3, रेबीज़ वायरस। रेबीज़ एक वायरल इन्फेक्शन है जो बुनियादी तौर पर एक मुतासरा जानवर के काटने से फैलता है। ये राइब्डो वायरस खानदान का एक RNA वायरस है जो इब्तदाई इलाज के बगैर ये आम तौर पर जानलेवा होता है। ये वायरस जिस्म में पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में डायरेक्ट दाखिल होकर दिमाग में मुंतकिल हो जाता है। ये वायरस सलाइवा में होता है और इंसान का इन्फेक्शन आम तौर पर एक मुतासरा जानवर जैसे कुत्ते के काटने के जरिए हो सकता है। रेबीज़ की पहली अलामत काटने के बाद कुछ दिनों में या 1 साल से ज़्यादा अरसे में ज़ाहिर हो सकती है। सबसे पहले काटने वाले जगह पर इर्द गिर्द खुजली का एहसास और इसके बाद बुखार, सर दर्द, पट्ठों में दर्द, भूख में कमी, थकावट जैसे फ्लू की अलामत हो सकती हैं। हालांकि इस वायरस की वैक्सीन और एंटीबायोटिक मौजूद हैं, लेकिन अगर मुतासरा अफराद का बर वक्त इलाज ना करवाया गया तो इससे मरने की 100% इम्कानात होते हैं। नंबर 4, HIV यानी ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस। ये इन्फेक्शन से लड़ने वाले सफ़ेद खून के सेल्स को तबाह करके इंसान के इम्यून सिस्टम को नुकसान पहुंचाता है। इससे इंसान को संगीन इन्फेक्शन और बाज़ कैंसर का खतरा होता है। एड्स का मतलब है एक्यूरेट इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। ये HIV इन्फेक्शन की लास्ट स्टेज है। यह वायरस सबसे मुहलिक है जो अब तक बहुत से इंसानों की जान निगल चुका है। एक इन्फेक्शन डिजीज फिजिशियन और अमेरिका की इन्फेक्शन डिजीज सोसाइटी के तर्जुमान डॉक्टर अमेश अदलजा ने कहा कि 1980 के दहाई के शुरुआत में इस बीमारी को पहली बार शनाख्त करने के बाद से एक अंदाजे के मुताबिक 32 मिलियन अफराद HIV से मर चुके हैं और डॉक्टर का कहना था कि ये बीमारी इंसानों को सबसे ज्यादा तकलीफ देती है। ताकतवर और महंगी एंटीवायरल दवाइयों ने लोगों को HIV से सालों तक जीना मुमकिन बनाया है, लेकिन ये बीमारी बहुत से कम और दरमियानी आमदनी वाले ममालिक को तबाह करती रहती है। जहाँ 95% नए HIV इन्फेक्शन होते हैं। WHO के मुताबिक अफ्रीकी खित्ते में हर साल 25 बालिग अफराद में से तकरीबन एक HIV पॉजिटिव होता है, जो दुनिया भर में HIV के साथ रहने वाले 2/3 से ज़्यादा अफराद का हिस्सा बनता है। नंबर 5, स्मॉल पॉक्स। 1980 में आलमी इदारे सेहत ने दुनिया को स्मॉल पॉक्स से पाक करार दिया
لیکن اس سے قبل انسان ہزاروں سال تک اس وائرس سے لڑتا رہا اور اس بیماری میں 3 میں سے 1 کی موت ہو جاتی تھی۔ اس سے بچ جانے والوں کو گہری مستقل داغ اور اکثر اندھے پن کا سبب بنتا تھا۔ فی الحال دنیا میں کہیں بھی قدرتی طور پر اسمال پاکس کا کوئی ثبوت نہیں ہے، کیونکہ دہائیوں قبل دنیا بھر میں حفاظتی ٹیکوں کے پروگرام نے اس وائرس کا خاتمہ کر دیا تھا۔ لیکن اٹلانٹا، جارجیا اور روس میں 2 تحقیقی لیبارٹری میں اسمال پاکس وائرس کی تھوڑی مقدار موجود ہے۔ یہ وائرس اتنا خطرناک اور مہلک تھا، اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ یہ ہوا سے چلنے والی بیماری تھی، جس وجہ سے یہ بیماریاں تیزی سے پھیلتی ہیں۔ کھانسی، چھینک یا ڈائریکٹ رابطے سے یہ وائرس پھیلتا تھا، اور اس کے علاوہ آلودہ لباس یا بستر کو بانٹنا بھی انفیکشن کا سبب بن سکتا ہے۔ نمبر 6، ہینٹا وائرس۔ ہینٹا وائرس جو بنیادی طور پر چوہوں کے ذریعے پھیلتا ہے اور دنیا بھر میں لوگوں میں مختلف بیماریوں کے سنڈروم کا سبب بن سکتا ہے۔ ہینٹا وائرس انفیکشن لوگوں میں کئی بیماریاں پیدا کر سکتا ہے۔ امریکہ میں ہینٹا وائرس کو نیو ورلڈ ہینٹا وائرس کے نام سے جانا جاتا ہے، جو ہینٹا وائرس پلمونری سنڈروم (HPC) کا سبب بن سکتا ہے۔ دیگر ہینٹا وائرس، جنہیں اولڈ ورلڈ ہینٹا وائرس کہا جاتا ہے، جو زیادہ تر یورپ اور ایشیا میں پائے جاتے ہیں، جو گردوں کے سنڈروم سے ہیمریج بخار کا سبب بن سکتے ہیں۔ ابتدائی علامات میں تھکاوٹ، بخار اور پٹھوں میں درد شامل ہیں، اور کچھ سمپٹمز میں سر درد، چکر آنا، سردی لگنا اور پیٹ کی پریشانی جیسے الٹی، ڈائریا اور پیٹ میں درد بھی ہو سکتا ہے۔ ڈیزیز کنٹرول اینڈ پریونٹیشن کے مطابق اب امریکہ میں 600 سے زائد افراد میں HPC کا مرض لاحق ہو گیا ہے، اور 36% اس بیماری سے مر چکے ہیں۔ یہ وائرس ایک شخص سے دوسرے میں منتقل نہیں ہوتا ہے، بلکہ لوگ اس مرض کا شکار ہو جاتے ہیں، جو انفیکٹڈ چوہوں کے پیشاب وغیرہ سے پھیلتا ہے۔ جرنل کلینیکل مائکرو بایولوجی کے مطابق اس سے پہلے کورین جنگ کے دوران 1950 کی دہائی کے شروعات میں ایک مختلف ہینٹا وائرس پھیلا تھا، جس میں 3000 سے زیادہ فوجی اس انفیکشن میں مبتلا ہوئے تھے، اور ان میں سے 12% کی موت ہو گئی تھی۔ نمبر 7، ڈینگی۔ ڈینگی وائرس پہلی بار فلپائن اور تھائی لینڈ میں 1950 کے دہائی میں نمودار ہوا تھا، اور اس کے بعد وہ پوری دنیا کے ٹراپیکل اور زیر آب خطوں میں پھیل چکا تھا۔ دنیا کے اب تک کی آبادی کا 40% ان علاقوں میں رہتے ہیں جہاں ڈینگی کا مرض لاحق ہے۔ WHO کے مطابق ڈینگی ہر سال 50 سے 100 ملین افراد کو بیمار کرتا ہے۔ حالانکہ ڈینگی وائرس کے لیے اموات کی شرح دوسرے وائرسوں سے کم ہے، لیکن 2.5% پر یہ وائرس ایبولا جیسی بیماریوں کا سبب بن سکتا ہے، جسے ڈینگی ہیمریج فیور کہا جاتا ہے، اور اگر اس کا علاج نہ کیا گیا تو اس کی شرح اموات 20% تک ہو سکتی ہے۔ نمبر 8، سارس کوو سیویئر ایکیوٹ ریسپیریٹری سنڈروم۔ یہ وائرس کورونا وائرس کا ایک قسم ہے جو انسان، چمگادڑوں اور کچھ دوسرے میملز کو متاثر کرتا ہے۔ 2002 میں پہلی بار جنوبی چین کے صوبے گوانگڈونگ میں ظاہر ہوا۔ یہ وائرس شاید چمگادڑوں سے شروع ہوا تھا، پھر ابتدائی طور پر یہ انسانوں کو متاثر کرنے سے پہلے نوکٹرنل میمل کو متاثر کیا۔ چین میں وبا پھیلنے کے بعد سارس دنیا کے 26 ممالک میں پھیل گیا، 8000 افراد کو متاثر کیا اور 2 سال کے دوران 770 سے زیادہ افراد کو ہلاک کر دیا۔ اس بیماری میں بخار، سردی اور جسمانی تکلیف ہوتی ہے، اور اکثر نمونیا میں اضافہ ہوتا ہے۔ یہ ایک ایسا سیویئر انفیکشن ہے جس میں پھیپھڑوں میں سوزش آ جاتی ہے اور لنگز میں پس بھر جاتا ہے۔ سارس میں اموات کی شرح 9.6% ہے، اور ابھی تک اس کا کوئی منظور شدہ علاج یا ویکسین موجود نہیں ہے۔ نمبر 9، سارس کوو 2۔ سارس کوو 2 کا تعلق اسی وائرس کی ہی بڑی فیملی سے ہے جس کو سارس کوو یا کورونا وائرس کہا جاتا ہے۔ یہ وائرس پہلی بار دسمبر 2019 میں چین کے صوبے ہوبی کے شہر ووہان میں شناخت ہوا تھا۔ سارس کوو وائرس ابتدا میں چمگادڑوں میں ہوا تھا اور انسانوں کو متاثر کرنے سے پہلے ایک انٹرمیڈیٹ جانور سے گزرا تھا۔ اس وائرس کے ظاہر ہونے کے بعد سے چین میں 10,000 افراد اور دنیا بھر میں ہزاروں افراد متاثر ہوئے ہیں۔ جاری وبا نے چین سمیت باقی متاثرہ ممالک کو بھی کرنٹین، سفر پر پابندی اور لاک ڈاؤن کی طرف لے گئی ہے۔ سارس کوو 2 کی وجہ سے ہونے والی اس بیماری، جس کو کووڈ-19 کہا جاتا ہے، کی شرح اموات تقریباً 2.3% ہے۔ ایسے افراد جو عمر رسیدہ ہیں یا کسی مرض میں مبتلا ہیں، یہ وائرس انہیں زیادہ افیکٹ کرتا ہے۔ یہ بیماری خطرناک ہے، جان لیوا نہیں ہے۔ اگر کچھ احتیاطی تدابیر لی
जाए तो इस वायरस से बचा जा सकता है। इस बीमारी के आम अलामात में बुखार, खांसी, सांस की किल्लत और सांस लेने में दुश्वारी है। ज़्यादा संगीन सूरतों में इन्फेक्शन, नमूनिया, शदीद सांस लेने में खसरा और यहाँ तक कि मौत का सबब भी बन सकता है। इस वायरस की अलामात ज़ाहिर होने में 2 से 14 दिन लग सकते हैं। नंबर 10, मर्स-कोव, मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। ये वायरस सन 2012 में सऊदी अरब और 2015 में साउथ कोरिया में फैला था। मर्स वायरस का ताल्लुक उसी वायरस से है जिसमें सार्स-कोव और सार्स-कोव-2 है, जो मुमकिन तौर पर चमगादड़ों में भी पैदा हुआ था। इस वायरस से इंसान से पहले ऊँट मुतासर हुए थे और मुतासरा इंसानों में बुखार, खांसी और सांस की किल्लत पैदा करता है। यह वायरस अक्सर शदीद नमूनिया का बायस बनता है और इसकी शरह अमवात 30 से 40% के दरमियान होती है, जिससे ये मशहूर कोरोना वायरस का सबसे मुहल्लिक वायरस है जो जानवरों से लोगों में मुंतकिल होता है।